दिल पिघला देने वाला मंजर, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहरी और अफ्तारी का ऐसा अंदाज जो जिंदगी बदल दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, रमजान सिर्फ भूख और प्यास का नाम नहीं बल्कि ये एक ऐसी तरबियत है, एक मौका है कि हम अपनी जिंदगी को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक ढाल सकें। जिस अंदाज में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहरी और अफ्तारी फरमाते, वो सादगी, बरकत और एतदाल की सबसे बेहतरीन मिसाल था। क्या हम भी अपनी जिंदगी में वही तर्ज अमल अपना सकते हैं? और यही हमारा आज का मौजू है। क्या आप जानते हैं कि नबी करीम सहरी और अफ्तारी में क्या तनावल फरमाते थे? वह किस तरह सहरी की तरगीब देते और अफ्तारी को बाइसे बरकत समझते थे? आज की इस वीडियो में हम आपको नबी करीम की सहरी और अफ्तारी का वो खूबसूरत अंदाज बताएंगे जिससे आप अपना रमजान सुन्नत नबवी के मुताबिक गुजार सकते हैं। बल्कि इसी वीडियो में आप ये भी जानेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाने में कौन सी 10 ग़ज़ाएं पसंद थीं जिन्हें आज की जदीद साइंस भी सेहत के लिए बेहतरीन करार देती है। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें ताकि आप भी अपनी जिंदगी में इन सुन्नतों को अपना सकें। प्यारे दोस्तों, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में 9 रमजानुल मुबारक गुजारे। हिजरत के दूसरे साल यानी 2 हिजरी में रमजान के रोजे फर्ज किए गए और फिर नबी करीम ने अपनी हयात मुबारका में मुसलसल 9 साल रमजान के रोजे रखे। 11 हिजरी माह रबीउल अव्वल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए और इससे पहले आपका हर रमजान इबादत, बरकत और रहमत की अलामत रहा। रमजानुल मुबारक आते ही आपकी इबादत में और भी इजाफा हो जाता। आप आम दिनों के मुकाबले में ज्यादा नमाज, दुआ और जिक्र किया करते थे। इस महीने में आपका हर लम्हा अल्लाह की कुर्बत हासिल करने में गुजरता। यही वजह थी कि रमजान की आमद से पहले ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खसूसी तौर पर दुआ फरमाया करते कि अल्लाह उन्हें ये बाबरकत महीना नसीब फरमाए। यही नहीं बल्कि आप शाबान के महीने में ही रमजान की तैयारी शुरू कर देते। जब रमजान आता तो आप सहाबा को उसकी अहमियत याद दिलाते। बल्कि एक सहाबी हजरत सुलेमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि एक मरतबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाबान के आखिरी दिन हमें एक खसूसी खुतबा इरशाद फरमाया। आपने फरमाया, ए लोगो, एक अजीम महीना तुम पर साया फगन होने वाला है। ये मुबारक महीना है, इसमें एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से बेहतर है। अल्लाह पाक ने इस माह में रोजे रखना फर्ज करार दिया है और इसकी रातों में क़याम को नफली इबादत करार दिया है। जो खुशनसीब इस महीने में अल्लाह की रजा के लिए नफली इबादत अंजाम देगा तो उसे दूसरे महीनों के फर्ज के बराबर अजर मिलेगा, और जो इस महीने में कोई फर्ज इबादत अदा करेगा तो उसे दूसरे महीनों के 70 फराइज के बराबर अजर मिलेगा। ये सब्र का महीना है और सब्र का सवाब जन्नत है। ये दूसरों से हमदर्दी और उनके दुख दर्द के अजाले का महीना है। ये ऐसा महीना है कि इसमें मोमिन के रिज़्क़ में इजाफा किया जाता है। जो शख्स इस महीने में किसी रोजेदार का रोजा अफ्तार कराएगा तो ये उसके लिए गुनाहों की मग़फ़िरत का जरिया बनेगा और इसके सबब उसकी गर्दन नारे जहन्नुम से आज़ाद होगी और रोजेदार के अजर में किसी कमी के बगैर उसे उसके बराबर अजर मिलेगा। हज़रत सुलेमान बयान करते हैं कि हमने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हम में से हर कोई इतनी तौफीक नहीं रखता कि रोजेदार का रोजा अफ्तार कराए, तो क्या ऐसे लोग अफ्तार के अजर से महरूम रहेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अजर उसे भी मिलेगा जो दूध के एक घूंट से या एक खजूर से या पानी पिलाकर किसी का रोजा अफ्तार कराए। और जो शख्स किसी रोजेदार को पेट भर कर खिलाएगा तो अल्लाह ताला उसे क़यामत के दिन मेरे हौज़े कौसर से ऐसा जाम पिलाएगा कि फिर वो जन्नत में दाखिल होने तक प्यासा नहीं होगा। ये रमजान ऐसा मुक़द्दस महीना है कि इसका पहला अशरा नज़ूल रहमत का सबब है और इसका दरमियानी अशरा मग़फ़रत के लिए है और इसका आखिरी अशरा नारे जहन्नुम से निजात के लिए है। और जो शख्स इस महीने में अपने माताहित लोगों यानी खुदाम और मुलाजमीन के काम में नरमी करेगा तो अल्लाह ताला उसे बख्श देगा और इसे नारे जहन्नुम से रिहाई अता फरमा देगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने आदम की तमाम नेकियां 10 गुना से 700 गुना तक बढ़ा दी जाती हैं, लेकिन अल्लाह ताला का फरमान है सिवाय रोजे के, क्योंकि रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसका अजर दूंगा। रोजेदार मेरी वजह से अपनी ख्वाहिशात और खाना पीना छोड़ता है। रोजेदार के लिए 2 खुशियां हैं, एक खुशी रोजा अफ्तार करते हुए और दूसरी खुशी अपने परवरदिगार से मुलाकात के वक्त। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं,
जब रमजान मुबारक की पहली रात हुई तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान फरमाई। ए लोगो, अल्लाह ताला ने तुम्हारे दुश्मन जिन्नात शयातीन से खुद ही निमट लिया है, क्योंकि उन्हें कैद कर दिया है और तुमसे दुआ कबूल करने का वादा किया है, और फरमाया मुझको पुकारो, मैं तुम्हारी दरखास्त कबूल करूंगा। तवज्जो से सुनो, अल्लाह ताला ने हर सरकश शैतान पर 7 फरिश्ते मुकर्रर फरमा दिए हैं और वो रमजान खत्म होने तक छूट नहीं सकता। गौर से सुनो, रमजान की पहली रात से लेकर आखिरी रात तक आसमान के तमाम दरवाजे खुले रहेंगे और इस महीने में हर दुआ कबूल होती है। प्यारे दोस्तों, रमजान में रहमत के दरवाजे खुलते हैं और नबी पाक ने सहरी को भी रहमत बरकत का जरिया करार दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहरी खाया करो क्योंकि सहरी के खाने में बरकत है। नबी करीम की सहरी बहुत सादा और बरकत वाली हुआ करती थी। आप आमतौर पर चंद खजूरें खाकर पानी पीकर सहरी फरमाया करते थे और कभी कभार दूध या जौ की रोटी भी तनावल फरमाते। अल्लाह के नबी का फरमान है, सहरी बरकत ही बरकत है, लिहाजा इसे तर्क न करो, अगरचे पानी का एक घूंट ही पी लिया करो। दरअसल अल्लाह ताला और उसके मलाइका सहरी खाने वालों पर सलाम और दरूद भेजते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहरी में खजूर तनावल करने की तारीफ की है और फरमाया, मोमिन की बेहतरीन सहरी खजूर है। खजूर में इंसान की तमाम ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करने की सलाहियत बदर्जा उत्तम पाई जाती हैं। अगर इंसान को कोई ग़िज़ा न मिल सके लेकिन खजूर हासिल हो तो ये उसके लिए काफ़ी ग़िज़ा है। मौजूदा तहकीक के मुताबिक इंसान को अपनी तवानाई बरकरार रखने के लिए ग़िज़ा की जितनी कैलोरीज दरकार होती हैं वो खजूर में मौजूद होती हैं। यही वजह है कि इस ज़माने में भी जब फ़ौज को किसी सहराई इलाके में लंबा अरसा तक क़याम करना पड़ता था, वहाँ ग़िज़ा मुहैया करने के आम मौक़े मौजूद नहीं होते थे, तो खजूरों का काफ़ी स्टॉक फ़ौज के लिए फराहम कर दिया जाता था। इसी तरह अगर कई माह तक कोई ग़िज़ा मुयस्सर न आए तो महज खजूर पर इन्हसार किया जा सकता है। खजूर की इसी अफादियत और आला ग़िज़ाइयत की बिना पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर को बेहतरीन सहरी करार दिया। और इसी तरह एक और हदीस में आपने फरमाया, हमारे और अहले किताब के रोज़े में फ़र्क सहरी खाने का है, यानी मुसलमान सहरी करते हैं जबकि अहले किताब ऐसा नहीं करते। इसलिए ये एक इम्तियाजी अमल है और इससे मालूम होता है कि सहरी करना न सिर्फ सुन्नत है बल्कि ये हमें दीगर कौमों से मुमताज भी करता है। हजरत अरबाज बिन सारिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक दफ़ा रमज़ानुल मुबारक के महीने में हजूर पाक ने मुझे बुलाया और फरमाया कि आओ मुबारक नाश्ते के लिए। नबी पाक की इस इरशाद के मुताबिक सहरी फ़कत खाना नहीं है बल्कि एक मुबारक नाश्ता है। यहूदी समझते थे कि अगर सहरी खाकर रोज़ा रखा तो क्या रखा, लेकिन इस्लामी शरीयत में इस तसव्वुर की कोई गुंजाइश नहीं है। जब अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दिया है कि रोज़ा सिर्फ दिन का है और रात इसमें शामिल नहीं, तो इसका साफ मतलब यह है कि रात को खाने पीने की मुकम्मल आज़ादी है। रात को उठकर सहरी खाना तो एक मुबारक नाश्ता है जिससे हम अपने रोजे का आगाज करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहरी में ताखीर फरमाया करते, यानी तलुए फजर से कुछ पहले सहरी करते ताकि दिन भर के रोजे के लिए ज्यादा तवानाई मिले। हजरत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमने रसूल पाक के साथ सहरी खाई और फिर नमाज के लिए खड़े हुए। किसी ने पूछा, सहरी और नमाज फजर के दरमियान कितना वक्त था? तो उन्होंने फरमाया, इतना वक्त जितना 50 आयात पढ़ने में लगे। यह हमें सिखाता है कि सहरी को आखिरी वक्त तक मुअख्खर करना सुन्नत है, लेकिन इतनी ताखीर न हो कि फजर की अजान हो जाए। अगर कोई ज्यादा कुछ न खा सके तो कम से कम पानी ही पी ले, क्योंकि नबी पाक ने फरमाया, सहरी खाने वालों पर अल्लाह की रहमत होती है और फरिश्ते उनके लिए दुआ करते हैं। प्यारे दोस्तों, इसी तरह सहरी खाना बाइसे हसूल बरकत और रहमत है। इसी तरह माह मुबारक, माह मुक़द्दस रमजान करीम में मोमिन का रोज़ा अफ्तार करना और दूसरों का रोज़ा अफ्तार करवाना भी गैर मामूली अजर सवाब और फजीलत का हामिल है। तिरमिज़ी की एक हदीस मुबारक के मुताबिक अफ्तार में जल्दी करने वाले अल्लाह को महबूब हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ये फरमाता है कि मुझे अपने बंदों में सबसे ज्यादा पसंद वो हैं जो अफ्तार में जल्दी करने वाले हैं। रोजा खोलने के सही वक्त के बारे में हदीस मुबारक है कि जब रात इस तरफ आनी शुरू हो और दिन उस तरफ पलटना शुरू हो और सूरज डूब जाए तो रोजादार के रोजा खोलने का वक्त हो गया।
یعنی مشرق کی طرف سے اگر رات کی تاریکی بلند ہونی شروع ہو جائے اور معلوم ہو کہ تاریکی ابھرتی چلی آ رہی ہے، تو دوسری طرف مغرب کی جانب سے سورج غروب ہو چکا ہو اور دن پلٹ رہا ہو، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ روزہ کھولنے کا وقت ہو گیا ہے اور آپ کو فوراً روزہ کھول لینا چاہیے۔ اگر روزہ کھولنے کا وقت ہو گیا ہو اور اس کے بعد آپ سوچ رہے ہوں کہ روزہ کھولیں یا نہ کھولیں، تو یہ بات غلط اور شریعت کی روح کے منافی ہے۔ افطار کا وقت ہوتے ہی بلا تاخیر روزہ کھول لینا چاہیے۔ افطار کے لیے بھی افضل چیز کھجور ہے۔ حدیث مبارکہ ہے کہ جب تم میں سے کوئی شخص روزہ افطار کرے تو اسے چاہیے کہ کھجور سے افطار کرے، کیونکہ اس میں برکت ہوتی ہے۔ اگر کھجور نہ ملے تو اسے چاہیے کہ پانی سے افطار کرے، کیونکہ وہ پاک ہے۔ رسول برحق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قاعدہ یہ تھا کہ آپ پہلے روزہ افطار کرتے اور پھر نماز پڑھتے تھے۔ افطار میں آپ کا دستور یہ تھا کہ آپ تازہ کھجور سے افطار کرتے تھے، اور اگر کھجور نہ ملتی تو پھر چھوہاروں سے روزہ کھولتے تھے، اور اگر اتفاق سے کبھی وہ بھی نہ ہوتے تو پانی کے 1-2 گھونٹ پی کر روزہ افطار فرماتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک نے فرمایا کہ یہ دین نمایاں اور غالب رہے گا جب تک لوگ افطار میں جلدی کرتے رہیں گے، کیونکہ یہود و نصارہ افطار کرنے میں تاخیر کرتے ہیں۔ ایک مسلمان کا کام تو یہ ہے کہ جس چیز میں یہود و نصارہ کے اخلاق و عادات اور تہذیب و تمدن کی تقلید کا شائبہ بھی موجود ہو، اسے کھٹک جائے تو اس سے بچے، کیونکہ ان کی تقلید اختیار کرنا خود اپنے دین کو نقصان پہنچانا ہے۔ اس کے بعد تمہارا دین اپنی اصل شان کے ساتھ باقی نہیں رہ سکتا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ پہلے ایک چیز کی تقلید کرو گے، پھر دوسری کی، یہاں تک کہ رفتہ رفتہ حالت یہ ہو جائے گی کہ تمہارے اندر ایک ایسے مسلمان کا کوئی امتیاز باقی نہیں رہے گا۔ اسی لیے حکم دیا گیا کہ جس مقام سے بگاڑ کا آغاز ہوتا ہے وہیں پر رک جاؤ، کیونکہ اگر اس مقام پر نہ رکے تو پھر آگے ہی آگے بڑھتے چلے جاؤ گے، اور اسی بنا پر اتنی بڑی بات فرمائی گئی کہ تمہارا دین غالب اور نمایاں رہے گا اگر تم یہود و نصارہ کی روش کے برعکس افطار کرنے میں جلدی کرتے رہے۔ روزہ افطار کروانے کا اجر و ثواب اور فضیلت اس قدر زیادہ ہے کہ حدیث مبارکہ کے الفاظ کے مطابق جہنم کی آگ سے نجات کا آسان ترین ذریعہ ہی اس عمل خیر کو قرار دے دیا گیا ہے۔ حدیث مبارکہ کے الفاظ یہ ہیں کہ جس نے رمضان میں کسی روزے دار کو افطار کرایا تو یہ اس کے گناہوں کی بخشش اور اس کی گردن کو آگ سے چھڑوانے کا ذریعہ ہوگا، اور اس کو اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا اس روزے دار کو روزہ کھولنے کا ثواب ملے گا، بغیر اس کے کہ روزہ دار کے اجر میں کوئی کمی ہو۔ صحابہ کرام نے نبی برحق حضرت محمد سے عرض کیا کہ ہم میں سے کوئی بھی اتنی استطاعت نہیں رکھتا کہ کسی دوسرے کو روزہ افطار کروا سکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افطار کروا دینے سے مراد پیٹ بھر کر کھلا دینا نہیں، بلکہ ایک کھجور، ایک دودھ یا لسی کے ایک گلاس سے روزہ افطار کروا دینا بھی ویسے ہی اجر و ثواب کا حامل عمل ہے جیسے پیٹ بھر کر کھلا دینے کا ثواب ہے۔ اس زمن میں یہ بات بھی اچھی طرح یاد رکھنی چاہیے کہ یہ عمل خالصتاً اللہ تعالیٰ کے لیے ہو۔ ایک شخص نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، ہم اپنا مال خرچ کرتے ہیں اس لیے کہ ہمارا نام بلند ہو، تو اس پر ہمیں کچھ اجر ملے گا؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ اس نے پوچھا کہ اگر اللہ کے اجر اور دنیا کی ناموری دونوں کی نیت ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کوئی عمل بھی قبول نہیں کرتا جب تک وہ خالصتاً اسی کے لیے نہ ہو۔ لہٰذا رمضان المبارک میں صدقہ خیرات اور روزہ افطار کروانے جیسے افضل اعمال خالصتاً اللہ تعالیٰ کے لیے کیے جائیں، نہ کہ قربت و روابط کے نئے سلسلے بنانے اور ان سے دینوی اغراض و مقاصد حاصل کرنے کی نیت کے تحت کیے جائیں۔ افطاری کے کھانے کو سادہ رکھا جائے، انواع و اقسام کی مرغن غذائیں اور طرح طرح کی ڈشیں میزبان کے اعلیٰ ذوق اور سخاوت کا اظہار تو ہو سکتی ہیں، لیکن دین اسلام کی تعلیمات کے مطابق نیکی کی روح کے منافی ہیں، اس لیے کہ روزے کا مقصد نفس کو مرغوبات و لذات سے روکنے کی تربیت دینا ہے، نہ کہ لذت پرستی میں اضافے کا ایک نیا در کھولنا۔ ایسے مواقع پر کھانے پینے کی اشیاء کے ضائع ہونے اور کچرے کے ڈھیر پر پڑے رہنے سے رزق کی بے حرمتی کا اندیشہ زیادہ پایا جاتا ہے، جبکہ ہمارے معاشرے میں کھانے پینے کے اسلامی آداب و اطوار کو اختیار کرنا باعث ملامت سمجھا جاتا ہے۔ ہاتھ سے کھانا، انگلیاں چاٹنا، ایک ہی برتن میں مل کر کھانا باعث شرمندگی گردانا جاتا ہے۔ روزہ افطار کروانے کے حوالے سے ہمارے متوسط طبقے میں یہ رجحان پایا جاتا ہے کہ گھر پر افطاری کروانے کا انتظام و اہتمام کرنے کی تمام تر ذمہ داری خاتون خانہ پر ڈال دی جاتی ہے،
और अक्सर घराने मुलाजमा रखने के मुतहम्मल नहीं हो सकते। ऐसे मौके पर खातून खाना ख्वाह रोजेदार हो या बेरोज़ा सारा दिन किचन में खड़ी होकर हसूल सवाब के लिए अफ्तारी के लिए मुख्तलिफ खाने पकाने में मसरूफ़ रहती है। और मर्द हजरात अगर रोजेदार हों तो ठंडे माहौल में आराम करते नजर आते हैं। बाज़ औक़ात तो खातून खाना उस दिन रोज़ा नहीं रखती कि अफ्तार डिनर की तैयारी के लिए सारा दिन चूल्हे के पास आग सेंकने में गुजरेगा और शाम होते होते वो थक कर इतनी निढाल हो चुकी होती है, नफली इबादत तो कुजा फ़र्ज नमाज अदा करने की भी सख्त बाकी नहीं रह पाती। अफ्तारी करवाने के अजर व सवाब को हासिल करने के लिए जो जोश व जज्बा हमारे अंदर पाया जाता है, इसमें हम फ़राइज़ से गफलत के मर्तकब भी हो सकते हैं और रयाकारी के फितने में मुब्तला होने का अंदेशा भी हर वक्त मौजूद रहता है। दोस्तों, पहली बयान करदा हदीस मुबारका के मुताबिक खजूर और शरबत या लस्सी पिला देने का सवाब भी इतना ही है जितना रोजेदार को पेट भर कर खिला देने का सवाब है। हदीस मुबारका रमजानुल मुबारक में अपने दस्तरखान वसी करदो से अक्सर लोग ये गलत इस्तदलाल लेते हैं कि अफ्तारी के वक्त दस्तरखान पर खानों की तादाद और अनवाओ इकसाम के लजीज खानों की तादाद बढ़ा लेनी चाहिए ताकि रोजेदार का दिल खुश हो जाए, जबकि नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद का असल मफहूम ये था कि दस्तरखान को मेहमानों, गुरबा, मसाकीन, मोहताज, मुसाफिर, रोज़ादार की तादाद वसी करो, उन्हें मदू करो ताकि अफ्तारी के एक एक लुक़मे पर ज़्यादा से ज़्यादा सवाब हासिल कर सको। लेकिन हम लोग अक्सर बेसोचे समझे हसूल सवाब के हसूल में और ज़्यादा सवाब हासिल करने के जुनून में रमज़ानुल मुबारक के दौरान किए जाने वाले तमाम अमाल खैर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा मुबारक पर अमल करने की बजाय इबादत माली और जिस्मानी जरिए से हासिल करने वाली फजीलतों को अपने मन चाहे या लोगों के पसंदीदा तरीकों के मुताबिक करने की कोशिश करते हैं और लोगों की ख्वाहिशात की पैरवी करने में लग जाते हैं, जबकि हक तो अल्लाह और उसके रसूल ही का है कि उनके अहकामात और तरीकों की पैरवी की जाए। और बाज़ दफ़ा उसवा रसूल से नावाकफियत की बिना पर हम ये सब कुछ कर रहे होते हैं। बहरहाल अल्लाह ताला जिसकी भलाई चाहते हैं उसे दीन की समझ अता फरमा देते हैं। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल फरमाते हैं कि रमज़ान मुबारक में 4 चीज़ों की कसरत किया करो। 2 बातें तो ऐसी हैं कि तुम उनके ज़रिए अपने रब को राज़ी करो और 2 चीज़ें ऐसी हैं कि तुम उनसे बेनियाज नहीं हो सकते। पहली 2 चीज़ें जिनके ज़रिए तुम अल्लाह को राज़ी करोगे ये हैं ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देना और इस्तगफार करना, और 2 चीज़ें जिनसे तुम बेनियाज नहीं ये हैं कि तुम अल्लाह ताला से जन्नत का सवाल करो और जहन्नुम से पनाह मांगो। ये माह मुबारक महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए अल्लाह की वो अता है कि जिसे हासिल करने के लिए इसमें खुद को तैयार कर लेना चाहिए और इस पूरे माह तमाम ख्वाहिशात नफसानी से हटकर दिल में एक तमन्ना, एक अहद करें कि हम इस पूरे माह सिर्फ और सिर्फ कदम कदम, लम्हा लम्हा अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम की पाबंदी करेंगे। दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक की बरकतें बेशुमार हैं और इस मुक़द्दस महीने में हम जो कुछ खाते पीते हैं वो न सिर्फ हमारी सेहत पर असरअंदाज होता है बल्कि रूहानी तौर पर भी हमें मजबूत बनाता है। इसीलिए सहरी और अफ्तारी में ऐसी ग़िज़ाओं का इंतखाब करना चाहिए जो जिस्म को तवानाई फराहम करें और सुन्नत नबवी के मुताबिक भी हों। और जब बात सुन्नत की हो तो क्यों ना हम ये भी जान लें कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी ग़िज़ाएं पसंद फरमाते थे। वो कौन से 10 खाने थे जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्तरखान का हिस्सा बने और जिनमें बेशुमार बरकतें और फ़वाइद मौजूद हैं। दोस्तों, पहली ग़िज़ा खजूर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खजूर बेहद पसंद थी। आप आम तौर पर ताज़ा खजूर से अफ्तार फरमाते। अगर ताज़ा खजूर ना मिलती तो सूखी खजूर या शुआरे से अफ्तार करते और अगर वो भी ना होते तो पानी से रोज़ा इफ्तार फरमाते। आपको ख़ास तौर पर अजवा खजूर पसंद थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर में खजूर हो वो घर कभी भूखा नहीं रहता। दूसरी ग़िज़ा अंगूर। आप अंगूर बड़े शौक से खाते थे क्योंकि ये सेहत के लिए बेहद मुफीद फल है। तीसरी ग़िज़ा अनार। आपको अनार भी बेहद पसंद था और आपने फरमाया, अनार जन्नत के फलों में से एक है। चौथी ग़िज़ा इंजीर। इंजीर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ाओं में शामिल थी। आपने फरमाया, जन्नत के तमाम फलों में अंजीर जैसा कोई ना होगा। इसका न छिलका होगा न गुठली और ये कई बीमारियों का इलाज भी है। पांचवी ग़िज़ा तरबूज। आप अफ्तार में तरबूज भी पसंद फरमाते थे और अक्सर इसे खजूर के साथ मिलाकर खाते थे।
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی پاک تربوز اور کھجور کو ایک ساتھ تناول فرمایا کرتے تھے۔ چھٹی غذا دودھ۔ آپ کو دودھ بھی بہت پسند تھا۔ آپ بکری کا دودھ زیادہ استعمال فرماتے تھے اور بعض اوقات دودھ میں پانی ملا کر پیتے تھے۔ ساتویں غذا شہد۔ شہد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ غذاؤں میں شامل تھا۔ قرآن پاک میں بھی شہد کا ذکر کئی بار آیا ہے اور اسے شفا کا ذریعہ بھی قرار دیا گیا ہے۔ آٹھویں غذا گوشت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گوشت کھانے کا بھی شوق تھا۔ آپ نے فرمایا، گوشت دنیا اور جنت دونوں جگہوں کے کھانے کا سردار ہے۔ آپ کو خاص طور پر شوربے والا گوشت پسند تھا اور آپ بھنا ہوا گوشت بھی رغبت سے کھاتے تھے۔ بلکہ ایک مرتبہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ بکرا پکا رہے تھے۔ اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا، مجھے اگلے بازو دستی کا گوشت پکڑاؤ۔ پھر آپ نے اسے نوش فرمایا اور دوبارہ فرمایا، مجھے دستی کا گوشت پکڑاؤ۔ وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوش فرمایا۔ پھر تیسری بار فرمایا، مجھے دستی کا گوشت پکڑاؤ۔ اس پر حضرت ابو عبیدہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، بکرے کے تو صرف 2 ہی بازو دستی ہوتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا، اگر تو دیگ میں ہاتھ ڈالتا اور نکالتا تو اللہ مجھے تب تک دستیاں نکال کر دیتا رہتا جب تک میں نہ رکتا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دستی کا گوشت بہت پسند تھا۔ اس کے علاوہ آپ کو دودھ، کھجور، کدو اور شوربے والی ہانڈی بہت پسند تھی۔ آپ ہمیشہ تازہ روٹی کھاتے۔ نامی غذا جو کی روٹی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سادہ اور صحت بخش غذا فرماتے تھے، اسی لیے جو کی روٹی اکثر تناول فرمایا کرتے تھے۔ آپ بغیر چنے آٹے کی موٹی روٹی پسند کرتے تھے۔ 10ویں غذا چاول۔ آپ کو چاول بہت پسند تھے اور آپ نے فرمایا، اللہ نے چاول کے دانوں میں برکت رکھی ہے۔ پیارے دوستو، یہ تھیں وہ 10 غذائیں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھیں اور جن میں بے شمار برکتیں اور حکمتیں موجود ہیں۔ مگر یاد رکھیے، روزہ صرف کھانے پینے سے رک جانے کا نام نہیں، بلکہ یہ ایک مکمل روحانی اور اخلاقی تربیت ہے۔ کہتے ہیں کہ کچھ نوجوانوں نے ایک بوڑھے شخص کو دیکھا جو چپ کے کچھ کھا رہا تھا۔ انہوں نے قریب جا کر پوچھا، چچا جان، کیا آپ نے روزہ نہیں رکھا؟ بوڑھے نے مسکرا کر جواب دیا، کیوں نہیں، میں نے روزہ رکھا ہوا ہے، بس پانی پیتا ہوں اور کھانا کھاتا ہوں۔ یہ سن کر نوجوان حیرت میں پڑ گئے اور بولے، چچا، ایسا بھی ہو سکتا ہے کیا؟ بوڑھے نے نرمی سے کہا، ہاں، میں جھوٹ نہیں بولتا، کسی پر بری نگاہ نہیں ڈالتا، کسی کو گالی نہیں دیتا، کسی کا دل نہیں دکھاتا، حسد نہیں کرتا، حرام نہیں کھاتا اور اپنی تمام ذمہ داریاں دیانتداری سے ادا کرتا ہوں۔ بس بیماری کی وجہ سے میرا معدہ روزہ نہیں رکھ سکتا، مگر میں نے اپنی زبان، دل اور اعمال کو روزہ دار بنا رکھا ہے۔ یہ سن کر ایک نوجوان نے شرمندگی سے سر جھکا لیا اور دھیمی آواز میں کہا، چچا، پھر تو ہم روزے دار نہیں، ہم تو بس کھانے سے رکے ہوئے ہیں۔ دوستو، نیکی کی تھکاوٹ اور مشقت وقتی ہوتی ہے، مگر اس کی لذت اور اجر ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جاتا ہے، جبکہ گناہ کی لذت لمحاتی ہوتی ہے، مگر اس کے برے اثرات زندگی بھر انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتے اور آخرت میں بھی اس کا حساب دینا پڑتا ہے۔ دوستو، روزہ صرف پیٹ کا روزہ نہیں، آنکھ کا بھی روزہ ہے، کان کا بھی روزہ ہے، زبان اور ہاتھ پاؤں کا بھی روزہ ہے۔ ان کی نگرانی کیجیے۔ کان وہی سنیں جو ان کا رب سننا پسند کرتا ہے، آنکھ وہی کچھ دیکھے جس کے دیکھنے سے رب کریم کی نافرمانی کا شبہ نہ ہو، ہاتھ پاؤں وہی کچھ کریں جو ان کے رب کو محبوب ہو، کم از کم کسی کو نقصان پہنچانے کی تو حرکت نہ کریں۔ زبان کی خاص طور پر حفاظت کی ضرورت ہے، فضول گوئی سے بچنے کا خاص اہتمام کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت ہے کہ روزہ دار بےہودہ اور فحش باتیں نہ کہے، شور و شغب نہ کرے، اور اگر کوئی دوسرا اس سے گالی گلوچ کرے یا جھگڑا کرے تو کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں۔ یاد رکھیے، ہاتھ اور زبان سے دی گئی ایذا انسان کو اس روز مفلس کر دے گی جب وہ سب سے زیادہ محتاج ہوگا۔ اس کی تمام نیکیاں ان دعوے داروں پر تقسیم کر دی جائیں گی جو اس کی ایذا کا نشانہ بنے، جن کے حقوق تلف کیے گئے، جن کی عزت پامال کی گئی۔ نیکیاں تقسیم ہونے کے بعد بھی دعوے ختم نہ ہوئے تو دعوے داروں کے گناہ اس پر ڈالے جائیں گے، اور پھر انجام جہنم کی اتھاہ گہرائیوں کے سوا کیا ہو سکتا ہے۔ فیصلہ کر لیجئے کہ رمضان المبارک کی ان مبارک ساعتوں میں کسی سے چیخ چلا کر بات نہ کریں گے، کسی سے لڑائی نہیں کریں گے، کسی کے بارے میں کوئی بات نہیں کہیں گے، سامنے ہوں یا پیٹھ پیچھے، الا یہ کہ وہ بھلی بات ہو۔ لغو اور فضول گفتگو نہیں کریں گے۔ اس وقت زبان کی حفاظت سب سے مشکل کام ہے،
اس کی حفاظت سے دوسرے تمام کام سدھر جاتے ہیں اور حفاظت نہ کرنے والے سے نیکیاں غارت ہو جاتی ہیں۔ یاد رکھیے، اگر ہم نے اس خیر و برکت کے عظیم مہینہ سے استفادہ میں کوئی کوتاہی کی تو یہ مہینہ اپنا پورا فرض کرنے میں غفلت نہیں کرے گا۔ یہ تو صرف ان لوگوں کو سعادت اور خیر و برکت سے نوازتا ہے جو اس کے طلبگار ہوں۔ رہے غافل تو ان کے حصہ میں شقاوت اور بدبختی کے سوا کچھ نہیں۔ ہمیں یہ بھی جائزہ لینا ہوگا کہ کہیں ہم ان لوگوں میں شامل تو نہیں جن کے بارے میں کہا گیا، کتنے ہی راتوں کو ایام کرنے والے ایسے ہیں جن کو رت جگہ کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا، اور کتنے ہی روزہ دار ہیں جن کو ان کے روزے سے بھوک پیاس کے سوا کچھ نہیں ملتا۔ ممکن ہے ایسا اس لیے ہو کہ اللہ کی رضا کے حصول کی نیت ہی نہ کی گئی ہو، یا اپنی عبادت میں تزکیہ نفس، اصلاح باطن اور سیرت کی پاکیزگی کو مقصود ہی نہ رکھا گیا ہو، یا جسم حرام غذا سے پرورش پا رہا ہو۔ اس لیے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، اللہ ایسے شخص کی نماز قبول نہیں کرتا جس کے شکم میں حرام غذا ہو، بلکہ جسم کا جو گوشت حرام غذا سے بنا ہے اس کے لیے جہنم کی آگ میں جلنا ہی مناسب ہے۔ لہٰذا دوستو، اس ماہ میں اللہ سے توبہ کیجیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان کی آخری شب میری امت کی بخشش کا فیصلہ ہوگا۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا آپ کی مراد شب قدر ہے؟ آپ نے فرمایا، نہیں، بلکہ جب کوئی محنت کرنے والا اپنی محنت مکمل کر لیتا ہے تو پورے اجر کا حقدار بن جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رمضان کا آخری وقت بخشش کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ شب عید اللہ تعالیٰ کے حضور جھکیں، توبہ کریں اور دعا مانگیں کہ اے اللہ، ہر محتاج کو اپنی طرف سے شفا، رزق اور عزت عطا فرما۔ یا اللہ، اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما۔ جو ہمارے دین کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں ان کی چالیں انہی پر الٹ دے۔ یا اللہ، ہمیں بار بار رمضان نصیب فرما اور اسے ہمارے لیے بابرکت بنا دے۔ اے اللہ پاک، ہمیں صحیح معنوں میں روزہ رکھنے اور اس کے تقاضے پورے کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو اور میری بہنوں، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو کمنٹس میں سبحان اللہ ضرور لکھیے گا، اور دوسروں تک پہنچانے کے لیے اسے شیئر بھی کیجیے۔ اور ہاں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔